पी टी आई का इलेक्शन कमीशन के तमाम ओहदेदारों को हटाने का मुतालबा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और चारों सूबाई मेंबरान के खिलाफ आज सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस दायर करने का फैसला। रेफरेंस में इंतखाबी निशान छीनने, लेवल प्लेइंग फील्ड ना देने और आम इंतखाबात मुकर्ररा वक्त पर ना करवाए जाने का जवाज बनाया जाएगा। बानी पी टी आई ने बतौर वकील अली जफर को इलेक्शन कमीशन के खिलाफ रेफरेंस दायर करने की जिम्मेदारी सौंप दी। तोशाखाना नए रेफरेंस में तफ्तीश। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बानी पी टी आई और बुशरा बीबी की गिरफ्तारी के खिलाफ दरखास्तों पर समाअत आज होगी। चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस समन रिफत इम्तियाज समाअत करेंगे। गिरफ्तारी गैर कानूनी बेरहा करने के अहकाम दिए जाएंगे। आइंदा गिरफ्तारी को अदालती अहकाम से मशरूत किया जाए। दरखास्त में इस्तदा। पीटीआई इंटरनेशनल मीडिया कोऑर्डिनेटर अहमद जंजुआ की बाजियाबी दरखास्त पर समाअत। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने रिमार्क्स में कहा, लोग मिसिंग हो जाते हैं, स्टेट को कुछ पता नहीं होता। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में ये सब कुछ हो रहा था, अब इस्लामाबाद में शुरू हो गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अटॉर्नी जनरल से फौरी रिपोर्ट तलब कर ली। केस की मजीद समाअत कुछ देर बाद शुरू होगी। दूसरी जानिब इस्लामाबाद पुलिस ने अहमद जंजुआ की गिरफ्तारी जाहिर कर दी। एटीसी इस्लामाबाद में पेशी। अदालत ने 7 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया। पिशावर हाई कोर्ट में लापता अफराद केस की समाअत। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर पेश न हुए। चीफ जस्टिस पिशावर हाई कोर्ट ने इस्तफसार किया कि हमने वज़ीर आला को तलब किया था। एडवोकेट जनरल ने कहा, वज़ीर आला बन्नू वाक़े के मामलात को देख रहे हैं। चीफ जस्टिस ने 15 दिन में रिपोर्ट तलब कर ली। हिदायत की कि लापता केस में जो कसूरवार हैं उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करें। ज़रूरत पड़ी तो वज़ीर आला के पी को दोबारा तलब करेंगे। बनू में जरगे की कोशिशों से अमन कायम हो गया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने आज जरगे से बातचीत का इंदिया दे दिया। बोले, अवाम के नुमाइंदे तहफ़्फ़ुज़ात दूर करेंगे। कुछ लोग सरकारी एहलकार बनकर घूम रहे हैं जिन पर सबको तहफ़्फ़ुज़ात हैं। वज़ीर आला ने पुलिस को शहर में घूमने वाले मुसल्लह अफराद की गिरफ्तारी का भी हुक्म दे दिया। पूरे सूबे में कार्रवाइयों की हिदायत। फ्रैंकफर्ट वाक़े में कोई पाकिस्तानी मुलव्विस हुआ तो बानी पी टी आई बचा नहीं सकेंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात का इंतबा। पासपोर्ट मनसूख करने का इंदिया दिया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में वाज़े किया कि वीडियोज़ की मदद से मुल्ज़िमान की शनाख्त का अमल जारी है। वज़ीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ का अता तारड़ के बयान पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहना था, लाशों की सियासत मुस्लिम लीग नून का ही वतीरा रहा है। मॉडल टाउन में ख़वातीन और बच्चों की लाशें नून लीग की हुकूमत ने गिराई थीं। इंतशारी सियासत भी मुस्लिम लीग नून का ही शेवा है। सुप्रीम कोर्ट पर हमला और अब सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ जहर उगलना वाज़ेह सबूत है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने गैर जमहूरी इक़दार और हादसाती इक़दार को अलमिया करार दे दिया। एक्स पर अपने पैगाम में ख्वाजा आसिफ का कहना था कि मुल्क की सियासत में हादसात के मुंतज़िर लोग तैयार रहते हैं। 75 साल में बेशुमार सियासी हादसात हुए। हादसाती सेटअप्स ने सियासतदानों, टेक्नोक्रेट्स और बिजनेसमैन की ऐसी नस्ल को जन्म दिया जो शेरवानी सिलवा कर तैयार बैठे रहते हैं। नैब का डीजी एंटी करप्शन पंजाब सुहेल जफर के खिलाफ नैब रेफरेंस बंद करने का फैसला। राय इजाज और कामरान मुमताज के खिलाफ भी नैब रेफरेंस बंद होगा। चेयरमैन नैब ने रेफरेंस वापस लेने के लिए बाकायदा दरखास्त दायर कर दी। सुहेल जफर चट्ठा समेत दीगर के खिलाफ नैब ने गुजरात पुलिस फंड्स में करप्शन और इख्तियारात के नाजायज इस्तेमाल का रेफरेंस दायर किया था। मुल्क भर में मानसून का नया सिस्टम दाखिल। सियालकोट, गुजरात समेत मुख्तलिफ इलाकों में बारिश। पंजाब, सिंध और बलोचिस्तान में तूफानी बारिशों का इम्कान। नदी नालों में तुगयानी का खदशा। नागहानी सूरत हाल से निपटने के लिए मुतल्लिका हुकाम को हाई अलर्ट जारी। लाहौर में बादलों का राज। शहर कायद में आज भी होगी बरसात। खैबर पख्तूनख्वा, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में भी आज से 27 जुलाई तक गरज चमक के साथ बारिशें होंगी। वफाकी मालियाती निज़ाम को नया चैलेंज दरपेश। कर्जों पर सूद की अदायगी का बहरान जन्म लेने लगा।
ذرائع کے مطابق سود کی ادائیگی کا حجم 10,000 ارب سے تجاوز کر گیا۔ آئندہ مالی سال صرف سود کی مد میں 10,300 ارب روپے ادا کرنا ہوں گے۔ بحران کی بنیادی وجہ صوبوں کو واجب الادا رقم میں غیر معمولی اضافہ ہے۔ پینشن، لازمی حکومتی اخراجات اور تنخواہوں کی ادائیگی مشکل ہونے کا خدشہ۔ کیپیسٹی پیمنٹ نے نیا کٹا کھول دیا۔ آئی پی پیز کو بجلی خریدے بغیر 1929 ارب کی ادائیگیاں۔ گزشتہ سال 1198 ارب کی خریدی گئی بجلی کی مد میں 3127 ارب کی ادائیگیاں کی گئی۔ آئی پی پیز کو کی گئی کل ادائیگیوں میں 38% پیداواری لاگت آئی۔ 85% آئی پی پیز کی پیداوار 50% سے کم مگر ادائیگیاں 100% کی گئی۔ 0% پلانٹ فیکٹر والے پاور پلانٹس کو ایک سال میں 46 ارب 40 کروڑ روپے کیپیسٹی پیمنٹ ادا کی گئی۔ 0% پلانٹ فیکٹر والے پلانٹس میں ہبکو، گیپکو، ایچ سی پی سی شامل۔ 4% پلانٹ فیکٹر رکھنے والے ایک پلانٹ کو 7 ارب روپے سے زائد کی ادائیگی کی گئی۔ 8% پیداوار والے نندی پور پاور پلانٹ کو 15 ارب روپے کی کیپیسٹی پیمنٹ ادا کی گئی۔ مہنگائی کے ستائے عوام پر ایک بار پھر بجلی بم گرانے کی تیاری۔ قیمتوں میں اضافے کی درخواست نیپرا میں جمع کروا دی گئی۔ فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں 2 روپے 11 پیسے فی یونٹ اضافے کا امکان۔ سی پی پی اے نے جون کی فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں اضافہ مانگا۔ ذرائع کے مطابق درخواست کی منظوری پر صارفین پر سیلز ٹیکس سمیت 30 ارب روپے تک اضافی بوجھ پڑے گا۔ ملک بھر میں بجلی کی طویل اعلانیہ اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ جاری۔ کراچی، لاہور اور پشاور میں بجلی کی بندش کا دورانیہ 10 سے 12 گھنٹے تک پہنچ گیا۔ کوئٹہ اور گرد و نواح میں بجلی غائب رہنا معمول بن گئی۔ شدید گرمی اور حبس میں شہریوں کا برا حال۔ گھریلو صارفین کے ساتھ کاروباری سرگرمیاں بھی متاثر۔ راولپنڈی میں بھی 4 سے 5 گھنٹے بجلی کی بندش جاری۔ ملک میں مہنگائی کا طوفان، بنیادی اشیاء عوام کی پہنچ سے دور، حکومت خاموش اور عوام پریشان۔ سبزی، دالیں، گھی، دودھ، دہی سب مہنگا۔ چکن کی قیمت کو بھی پر لگ گئے۔ فی کلو 600 سے زائد میں فروخت جاری۔ ایک ہفتہ میں ٹماٹر کی قیمت آسمان پر پہنچ گئی۔ 60 روپے فی کلو میں فروخت ہونے والے ٹماٹر کی قیمت 250 سے 300 روپے تک پہنچ گئی۔ عام شہری پھلوں کی خریداری سے بھی قاصر۔ کراچی کے علاقے سہراب گوٹ میں بھائی نے بھائی کو قتل کر دیا۔ پولیس کے مطابق دونوں بھائیوں میں جھگڑا ہوا۔ ملزم سیف اپنے بھائی خالد کو قتل کر کے فرار ہو گیا۔ ادھر بہادر آباد میں گھریلو جھگڑے پر ایک شخص نے سسر کو قتل کر دیا۔ ملزم کی 8 ماہ کی بیٹی بھی جھگڑے کی زد میں آ کر جاں بحق۔ دوسری جانب سائٹ سپر وے نیو سبزی منڈی میں ڈکیتی مزاحمت، شہری زخمی۔ ملزم 20 لاکھ روپے لے کر فرار۔ خلیل الرحمان قمر کو ہنی ٹریپ کرنے والا گروہ پکڑا گیا۔ گرفتار ملزمان میں 4 خواتین اور 5 مرد شامل۔ ملزمان میں خلیل الرحمان قمر سے فون پر بات کرنے والی آمنہ عروج بھی شامل ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف دوپہر 3 بجے اہم پریس کانفرنس کریں گے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر ملکی سیکیورٹی صورتحال پر بات چیت کریں گے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف دوپہر 3 بجے اہم پریس کانفرنس کریں گے۔ اسی پر بات کر لیتے ہیں اپنے نمائندے بلال آفریدی سے۔ بلال بتائیے۔ جی بالکل، ڈی جی آئی ایس پی آر آج 3 بجے اہم پریس کانفرنس کریں گے اور اس پریس کانفرنس میں ممکنہ طور پر ملک کی سیکیورٹی کی صورتحال اور ملک کو درپیش اندرونی و بیرونی خطرات کے حوالے سے وہ میڈیا کو بریفنگ دیں گے اور آئی ایس پی آر میں ممکنہ طور پر حالیہ انٹیلیجنس بیسڈ دہشت گردوں کے خلاف جو آپریشن کیے گئے ہیں اس کی کامیابیوں کے حوالے سے بھی اس پریس کانفرنس میں میڈیا کو بریف کیا جائے گا۔